अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। ड्रामा अगर फितरत से कुछ हटकर दिखा रहा है तो उसे सुपर नेचुरल ड्रामा कहते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तानी सुपर नेचुरल ड्रामा सीरियल्स के बारे में बताते चलें। इनमें से ड्रामा जो आपको इम्प्रेस करे तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एक नया तजुर्बा होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ड्रामा सीरियल वो और वो दोबारा। ड्रामा सीरियल वो और वो दोबारा सुपर नेचुरल ड्रामा सीरियल है। खौफ इंसानी जिबल्लत का हिस्सा है, अब चाहे वो मौत का हो या तकलीफ़ का, नाकामी का या किसी भी चीज़ का। मगर कोई भी शख्स ये नहीं कह सकता कि ज़िंदगी में वो किसी चीज़ से खौफज़दा नहीं हुआ। ख़ास तौर पर किसी नादीदा शय या आसान अल्फाज में बदरूहों, चुड़ैलों या असेब वगैरह का डर तो दुनिया भर में पाया जाता है। ड्रामे में यही दिखाया गया है। ड्रामे की कास्ट में शमून अब्बासी, अरीज फातिमा, नाइला जाफरी और रुबीना अशरफ वगैरह शामिल थे। जो एक लड़की महर यानी कि अरीज फातिमा के गिर्द घूमता है, जो एक आसेब ज़दा मकान में एक औरत की बदरूह के ज़ेर असर आ जाती है, जिसके बाद इसमें कई हैरत अंगेज़ मोड़ सामने आते हैं। कहानी आगे बढ़ती है। आगे बढ़कर क्या रुख इख्तियार करेगी और किस तरह नाज़रीन को अपनी गिरफ्त में लेगी, ये जानने के लिए ड्रामा ज़रूर देखेगा। पाकिस्तानी ड्रामा सीरियल है और आपके लिए किसी तोहफे से कम नहीं। ड्रामा सीरियल दीवाना। दीवाना एक सुपरनैचुरल कहानी है जिसके हीरो शहरोज़ सब्ज़वारी हैं, जिन्होंने फलक का रोल प्ले किया है। दीवाना दो भाइयों सुबहान और तबरेज़ की कहानी है। छोटा भाई तबरेज़ अपने बड़े भाई को बाप समझता है। सुबहान कुरैशी की शादी शमा यानी कि सबा हमीद से होती है और बाद में वो बात करने की सलाहियत खो देता है। तबरेज़ की शादी अब्दून यानी कि फ़रा शाह से हुई है। सुबहान और शमा का एक बेटा शायान और एक बेटी महरू यानी कि इकरा अज़ीज़ है। तबरेज़ का एक बेटा हारिस और एक बेटी राबिया है। शायान राबिया से मोहब्बत करता है और उससे शादी करता है। एक दिन शायान और राबिया की लड़ाई हो गई। वो शायान के लिए अपनी नापसंदीदी का इजहार करती है। शायान ने इसका पिस्तौल पकड़ लिया लेकिन राबिया ने इससे छीन लिया। जब तक ख़ानदान के बाकी लोग पहुँचे, राबिया ने शायान को गोली मारकर खुदकुशी कर ली। ये वाक़या दोनों ख़ानदानों के दरमियान लड़ाई का बाइस बनता है, क्योंकि तबरेज़ और उसके घर वालों का ख्याल है कि महरीन ने राबिया को कत्ल कर दिया था। इस कत्ल के बाद घर में सुपर पावर और मावराई ताकतों का रिवेंज शुरू होता है। ड्रामा सीरियल दिलनवाज़। दिलनवाज़ एक इंतहाई दिलचस्प कहानी है। दिलनवाज़ एक ताकतवर मोहब्बत की पुरजोश कहानी है और कास्ट में नीलम मुनीर, मिनाल खान और वहाँ चली जैसे मशहूर नाम शामिल हैं। एक औरत जो कि भूत भी है और बैक वक्त रूह भी एक इंसान से प्यार करती है। एक 25 इक़सात पर मुश्तमिल माफूकुल फितरत जियो टीवी की ड्रामा सीरियल जिसमें दो इंसानों और एक जिन के दरमियान रोमांटिक लव ट्रायंगल है, जिसका किरदार लाखों दिलों की धड़कन नीलम मुनीर ने अदा किया। ये ड्रामा ख़ानदानी तनाज़ात के दरमियान पुरस्रार और सस्पेंस से भरपूर है। सच कहूँ तो मुझे इसमें किसी भी किरदार से ज़्यादा जिन्नात पसंद थे। ये देखकर बहुत इम्प्रेसिव लगा कि किस तरह एक जिन पर कुछ ख़वातीन कुछ कंट्रोल करती हैं और एक ऐसे आदमी को डराने की कोशिश करता है जो थोड़ा सा डर जाता है लेकिन डर कर भागने से इनकार कर देता है। ये एक आदमी के उस जिन से मोहब्बत करने की कहानी है। ड्रामा सीरियल बंदिश। बंदिश एक सुपर नेचुरल सीरियल है। अगर आप इस कहानी से खौफज़दा हैं तो ये ड्रामा अकेले ना देखिए। बंदिश एक पाकिस्तानी गैर मामूली हॉरर ड्रामा है। ख़ानदान की कहानी है। वो सब आपके औस्त करीबी ख़ानदान की तरह लगते हैं। मदीहा की परेशानी सिर्फ़ अपनी दो बड़ी बेटियों की शादी पर होती है। उनकी ज़िंदगी उस वक्त तक बदल जाती है जब इनके माजी की कोई बुरी औरत इन पर काला जादू करना शुरू कर देती है। इनसे इनकी ज़िंदगी तबाह होने पर आ जाती है। अलीना ख़ानदान की छोटी बेटी है और इसे एक बड़ी रूह चिमटी है। बंदिश की रेटिंग बहुत अच्छी रही। इससे हॉरर टीवी के लिए बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता थीं। फांसी के मामले में एक बेहतरीन पाकिस्तानी हॉरर ड्रामा है। ड्रामा सीरियल लाल माई। लाल माई एक पाकिस्तानी सुपरनैचुरल ड्रामा है जो एजे एंटरटेनमेंट पर नशर होता रहा है। इसमें सना फ़खर, शामिल खान और तकी अहमद समेत दीगर अदाकार शामिल हैं। सना लाल माई का किरदार निभा रही हैं। ये एक चुड़ैल का किरदार है, बहुत अलग किस्म का किरदार। इस ड्रामे की कहानी डरावनी होने के साथ साथ पेचीदा थ्रिल से भरपूर है। शायकीन आजकल हॉरर ड्रामे और फिल्में देखने के ज़्यादा शौकीन हैं। लाल माई एक हॉरर सीरियल है। ये एक दिन बॉर्न चाइल्ड, जिसे शैतानी बच्चा भी कहा जा सकता है, इसकी कहानी ये है कि बदला लेने के लिए ये नौमान सीमा और मन्नत की ज़िंदगी में वापस आता है।
ایسے گناہ کا بدلہ جو لیا نہ گیا ہو۔ شیطان کا سفر پہاڑوں سے شروع ہوتا ہے لیکن اس سے دور شہر بھی محفوظ نہیں۔ اس ٹوسٹی سیریل کو ضرور دیکھیے۔ ڈرامہ سیریل دریچہ ایک ہارر سٹوری ہے۔ ڈرامہ مرکزی کردار ماہین پر فوکسڈ ہے، جسے فیضان کے ساتھ محبت کی شادی کی وجہ سے زندگی میں کئی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ فیضان ایک نفسیاتی آدمی ہے، ہر اس عورت پر تشدد کرتا ہے جس سے وہ شادی کرتا ہے۔ ماضی میں اس نے 4 دیگر خواتین سے شادی کی اور انہیں جسمانی اور ذہنی طور پر نقصان پہنچایا۔ وہ ماہین کے ساتھ بھی ایسا ہی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ جلد ہی اپنی چھٹے حص کی مدد سے ماہین کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ فیضان کے خاندان اور ماضی پر کالے جادو کا اثر پڑا ہے۔ سسپینس اس وقت شروع ہوتا ہے جب ماہین کو مرنے والوں کے بھوت نظر آنے لگتے ہیں۔ اسے فیضان کے ماضی اور چھپی سچائیوں کا اندازہ لگانا ہوتا ہے، لیکن یہ اتنا آسان نہیں۔ ڈرامہ سیریل چھلاوا ہم ٹی وی کی پیشکش ہے۔ چھلاوا کی کہانی ایک بیوہ کے گرد گھومتی ہے جو اپنے حمل کے دوران قبرستان جاتی ہے۔ وہ واپس آتی ہے لیکن روحیں اس کے اور بعد میں اس کی بیٹی سے جڑ جاتی ہیں۔ کچھ سالوں بعد اس کی بیٹی کو جنوں پر قابو پانے کی صلاحیت آ جاتی ہے۔ ڈرامے کا آغاز تو اچھا ہوا لیکن ڈرامے کی دلچسپی کچھ عرصے کے بعد ختم ہو گئی تھی۔ دیکھا جائے تو کہانی بے حد امپریسنگ تھی۔ ایک لڑکی جس کے پیچھے چھلاوا پڑ جاتا ہے وہ کیسے اسے نبرد آزما ہوتی ہے۔ اینڈ پر جا کر پتہ چلتا ہے کہ جس کو ہمدرد سمجھا جا رہا تھا اصل میں چھلاوا اسی کی اختراع تھی۔ ڈرامہ سیریل نیلی زندہ ہے ایک مافوق الفطرت ڈرامہ ہے جو خوف اسرار سے بھرا ہوا ہے۔ اس میں ایک غیر معمولی غیر متوقع پلاٹ ہے۔ کہانی ایک شادی شدہ جوڑے اور ان کی گونگی بیٹی منال کے گرد گھومتی ہے۔ جوڑے کے ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں ہیں کیونکہ وہ پچھلے 6 سالوں سے طویل فاصلے پر تعلقات میں ہیں۔ نئے سرے سے شروع کرنے کے لیے وہ ایک نئے گھر میں چلے جاتے ہیں جو کہ پرادیت کا شکار ہے۔ یہاں پر رہنے والی مافوق الفطرت بری طاقت نیلی کے زیر اثر آتی ہے۔ نیلی ان کے درمیان مزید اختلافات پیدا کرنے کی وجہ بن جاتی ہے۔ اس ڈرامے کو سوشل میڈیا صارفین نے تعریف کے ساتھ ساتھ بعض مقامات پر تنقید کا نشانہ بھی بنایا۔ ناظرین میں سے بعض کا کہنا ہے کہ نیلی زندہ ہے ایک دھماکے سے شروع ہوا لیکن بعد میں کہانی کی رفتار سست پڑ گئی۔ خوفناک سیریلز عموماً ناظرین اور سامعین کی توجہ کا باعث بنتے ہیں، تاہم کہانی لمبی ہو جائے تو صارفین اسے اکتا کر تنقید کرنے لگتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل بیلاپور کی ڈائن ایک ہارر پاکستانی ڈرامہ سیریل ہے۔ کہانی کی لکیر ایک ایسے خاندان کے گرد گھومتی ہے جسے حال ہی میں ایک نئے گھر میں منتقل کیا گیا ہے جہاں وہ مافوق الفطرت سرگرمیوں کا سامنا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ گھر ایک عورت کی روح سے پریشان ہے جو ان سے بدلہ لینے کے لیے موجود ہے جنہوں نے اس کی موت کا سبب بنایا۔ یہ ایک ایسی کہانی ہے جو آپ کو متوجہ رکھتی ہے اور پرفارمنس جو آپ کو خوفزدہ کرتی ہے۔ نیلوفر جس کا کردار عمار نے ادا کیا، اس کے سوتیلے بھائی نے ظلم کیا۔ اس کی روح اس کی موت پر اجڑے ہوئے گھر میں بھٹکتی ہے۔ جب اس کا سوتیلا بھائی عدالتی جنگ جیت کر اپنے اہل خانہ کے ساتھ واپس آتا ہے تو غصہ دل میں بدلہ لینا شروع کر دیتا ہے۔ نیلوفر کے علاوہ اور بھی روحیں تھیں لیکن مجھے سب سے خوفناک چیز اس وقت ملی جب ایک خاتون نماز پڑھ رہی تھی اور اس کی آنکھ کے کونے سے وہ کوئی اور بھی نماز پڑھ رہی ہوتی ہے۔ عمار خان نے یہ کردار شاندار طریقے سے ادا کیا۔ ڈرامہ سیریل سایہ جیو ٹی وی کا ایک شاندار ہارر سسپینس ڈرامہ ہے۔ کہانی ایک عام گھریلو مسئلے کے گرد گھومتی ہے جسے عام طور پر دیسی خاندانوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو کہ ایک بچے کو جنم دینے کا دباؤ ہے، لیکن کہانی اس وقت کھلتی ہے جب کچھ پریشان کن واقعات کے بعد بالآخر ماں مر جاتی ہے اور جلد ہی خاندان کو غیر معمولی سرگرمیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس میں غیر معمولی اداکاری کے ساتھ ایک طاقتور اسکرپٹ ہے۔ ڈرامے کے 2 سیزنز تھے۔ سایہ 1 کی کامیابی کے بعد ناظرین سایہ 2 کو بھی بے حد پسند کر رہے ہیں جو بہت سے خطرناک موڑ اور خوفناک مناظر سے بھرا پڑا ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں دانیال افضل، مشال خان، نوید رضا اور مومنہ اقبال شامل ہیں۔ سایہ 2 میں سسپینس، خوف اور کچھ صوفیانہ لمحات کا ملاپ ہے۔ ڈرامے میں دانیال افضل کے کردار کو بے حد پسند کیا جا رہا ہے جو کہ ڈرامے میں فیروز نامی جن کا کردار ادا کر رہے ہیں جو ایک لڑکی سے محبت میں گرفتار ہے، اسے حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہے۔ ڈرامے کے ناظرین فیروز کے کردار کو بے حد سراہ رہے ہیں۔ ان میں سے اکثریت کا خیال ہے کہ جن اگر اتنے خوبصورت ہوں تو وہ بھی جن سے محبت کے لیے تیار ہیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ سپر نیچرل ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔